बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ हम हाजिर हुए हैं। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको सारे के अकाउंट टाइप्स एक्सप्लेन की थी, और उसके बाद एक और वीडियो हमने अपलोड की थी जिसमें हमने आसान अकाउंट के बारे में बताया था। तो वन बाय वन हर अकाउंट की डिटेल हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं अपनी हर वीडियो में। तो आज इस वीडियो के साथ हम हाजिर हुए हैं और जो टॉपिक है वो है UBL बिज़नेस पार्टनर अकाउंट। अभी हम करंट अकाउंट डिस्कस कर रहे हैं, फिर इसके बाद हम सेविंग अकाउंट भी डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, UBL बिज़नेस पार्टनर अकाउंट। जैसा कि आप जानते हैं कि UBL की 1300 प्लस ब्रांचेज हैं पूरे कंट्री में, जो कि पाकिस्तान के 400 शहरों में अपनी सर्विसेज लोगों को दे रहे हैं। तो अगर आप इस अकाउंट को ओपन करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप ये अकाउंट अपना UBL की किसी भी ब्रांच, अपने शहर की किसी भी ब्रांच से जाकर ओपन करा सकते हैं, और इसको ऑपरेट आप कहीं से भी कर सकते हैं। लेट्स सपोज कि अगर आप मुल्तान में रहते हैं और आपने मुल्तान की किसी UBL ब्रांच में अपना UBL बिज़नेस पार्टनर अकाउंट ओपन कराया है, तो आप किसी काम के सिलसिले में लाहौर बिज़नेस के सेटअप में, या कोई कारोबार आपका लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी में चल रहा है, तो आप वहाँ भी UBL की किसी भी ब्रांच से अपना अकाउंट ऑपरेट कर सकते हैं। तो इस अकाउंट में UBL आपको क्या क्या बेनिफिट ऑफर करता है, इसमें यह है कि इंस्टेंट कैश डिपॉजिट एंड विड्रॉल, कैश डिपॉजिट भी कर सकते हैं और कैश विड्रॉल भी कर सकते हैं कंट्री की किसी भी ब्रांच से। चाहे अगर आपका अकाउंट उस शहर में हो या ना हो, आप UBL किसी भी ब्रांच से यूज़ कर सकते हैं। कंट्री वाइड इंस्टेंट फंड्स ट्रांसफ़र, पूरे कंट्री में एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच, किसी को भी आपने पैसे भेजने हो, किसी से लेने हो, आप आसानी इस अकाउंट से अपनी ये ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। उसके बाद है इशुएंस ऑफ पे आर्डर, डिमांड ड्राफ्ट एंड टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र। पे आर्डर, डिमांड ड्राफ्ट, TT, टेलीग्राफिक TT, तो आप अपने इस अकाउंट से कुछ ये भी कर सकते हैं, पे आर्डर बनवा सकते हैं, TT बनवा सकते हैं, TT कर सकते हैं। इंस्टेंट चेक क्लियरेंस फॉर ऑल UBL चेक्स, कि आप अपने इस अकाउंट के थ्रू अपने क्लियरिंग के चेक, कोई और किसी बैंक का भी चेक है तो आप अपने इस अकाउंट के थ्रू से क्लियर करवा सकते हैं। स्पीडी क्लियरिंग एंड कलेक्शन ऑफ एनी नॉन UBL चेक इन एनी ऑनलाइन UBL ब्रांच, कि अगर आपके पास UBL का चेक नहीं है और किसी और बैंक का है, लेट्स सपोज कि आप बिज़नेस डील के थ्रू आपको एक चेक मिल रहा है अलाइड बैंक का, MCB का, और आपका अकाउंट UBL में है, तो आप अपने UBL की किसी भी ब्रांच, अपनी ब्रांच या कहीं और सिटी में किसी भी ब्रांच जाके ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू आप अपना चेक अपने अकाउंट में डिपॉजिट करा सकते हैं। स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट इशुएंस, बैलेंस इंक्वायरी, स्टॉप पेमेंट ऑफ चेक्स, आप अपनी अकाउंट की स्टेटमेंट भी मंगवा सकते हैं। आप इस अकाउंट की स्टेटमेंट आप फ्री भी ले सकते हैं, अपनी बैलेंस इंक्वायरी भी आप कर सकते हैं, और स्टॉप पेमेंट ऑफ चेक्स। लेट्स सपोज कि आपने किसी को चेक इशू किया और किसी मिसहैप और कोई डिस्प्यूट की वजह से अब आप चाहते हैं कि अपना चेक स्टॉप करा लें, तो इस अकाउंट में आपको बैंक ये फैसिलिटी भी देते हैं कि आप अपना चेक स्टॉप करा सकते हैं। अगर कोई तो सोच रहे होंगे कि चेक स्टॉप कराने के चार्जेस मैंने नहीं बता रहा, तो वो जब हम शेड्यूल ऑफ चार्जेस डिस्कस करेंगे तो मैं आपको उसमें वन बाय वन बताऊंगा कि किस अकाउंट में कितने चार्जेस हैं और उसमें कितने हैं। फिलहाल हम यहाँ पे फैसिलिटी आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। रुपी डिपॉजिट एंड विड्रॉल, बोथ चेक एंड कैश, या आप इसमें से जो है ना पैसे जमा भी कर सकते हैं, पैसे निकाल भी सकते हैं, वो चेक की सूरत में भी हो सकते हैं, वो कैश की सूरत में भी हो सकते हैं। इशुएंस, पे आर्डर, डिमांड ड्राफ्ट, ये टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र, ये डिस्कस हो गए। लॉकर एक्सेस, कि आप इस अकाउंट के बिहाफ पे UBL में लॉकर भी ले सकते हैं। लॉकर तो आप सब जानते हैं, तो लॉकर के बारे में भी हम आपको डिटेल में आगे जाकर बताएंगे। यूटिलिटी बिल्स पेमेंट, इस अकाउंट के बिहाफ पे आप अपनी यूटिलिटी बिल्स की पेमेंट भी दे कर सकते हैं। यूटिलिटी बिल्स में आ जाता है टेलीफोन का बिल, बिजली का बिल, गैस का बिल, पानी का बिल, XYZ, इस तरह के ये सब यूटिलिटीज़ बिल में आ जाते हैं। कंज्यूमर लोन, क्रेडिट कार्ड पेमेंट, कंज्यूमर लोन में आ जाता है ऑटो फाइनेंस, हाउस फाइनेंस, एडवांस सैलरी, क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स। क्रेडिट कार्ड अगर आपने UBL से लिया हुआ है या किसी बैंक से लिया तो आप उसकी पेमेंट भी अपने इस अकाउंट के थ्रू कर सकते हैं, और लोन भी ले सकते हैं जो आपने आपको लोन अभी ब्रीफ किए हैं। स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स इशुएंस एंड बैलेंस इंक्वायरी, वही बात आ गई कि अकाउंट की स्टेटमेंट भी इशू करवा सकते हैं और बैलेंस इंक्वायरी भी। इशुएंस ऑफ रुपी ट्रेवलर्स चेक, तो आप इसमें अपना ट्रैवलर चेक में पे आर्डर CC इस पे आप वो भी यहाँ पे इशू करवा सकते हैं। करंट अकाउंट दैट ऑफर्स फ्रीडम, इसका मतलब ये है कि UBL बिजनेस पार्टनर अकाउंट आपको कौन सी फैसिलिटी फ्री मुहैया करता है। ठीक है, उसमें ये है
کہ اس اکاؤنٹ میں اگر آپ اپنا منتھلی ایوریج بیلنس 250 کے یعنی کہ 2.5 لاکھ روپے تک مینٹین رکھتے ہیں تو بینک آپ کو یہ فیسلٹی فری آف کاسٹ پے کرتا ہے۔ اس میں آ جاتا ہے ایشوئنس آف ایم ٹی، ایشوئنس آف سی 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 بی سی، ایشوئنس آف کیشیئر چیک، پے آرڈر سی سی، یہ چیز فری، اس کے کوئی بینک چارجز نہیں لے گا۔ کینسلیشن آف پی او، سی سی، سی بی سی، ڈی ڈی اینڈ ایم ٹی، یعنی کہ جو پے آرڈر سی سی ڈی ڈی آپ نے ایشو کروائی اور اگر آپ اس کو دوبارہ کینسل کرا کے اپنے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو بینک اس کے بھی کوئی چارجز آپ سے نہیں لے گا۔ ڈپلیکیٹ سی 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 بی سی، یعنی کہ ڈپلیکیٹ سی سی کیشیئر چیک، ڈپازٹ، پے آرڈر اگر آپ ڈپلیکیٹ ایشو کروانا چاہتے ہیں تو اس کے بیہاف، اس اکاؤنٹ کے بیہاف پہ بینک آپ کو وہ بھی فری ایشو کر کے دے گا، کوئی بینک چارجز نہیں ہوں گے۔ ڈپلیکیٹ سے مراد یہ ہے کہ اگر پہلے آپ نے ایک پے آرڈر بنوایا اور کسی وجہ سے وہ آپ سے کہیں مس پلیس ہو گیا اور آپ سے گم ہو گئے تو آپ چاہتے ہیں کہ مجھے اسی طرح کا ڈپلیکیٹ ایشو کرا کے دیں، اس کا ایک الگ پروسیس ہے کہ کیا پروسیس ہوگا، کس تحت آپ کو ڈپلیکیٹ ایشو ہوگا۔ اس کا یہ ہوتا ہے کہ اگر لیٹس سپوز آپ سے پے آرڈر مس پلیس ہو گیا تو آپ نے جا کے اپنے نیئر جو تھانہ ہے اس میں ایف آئی آر درج کرانی ہے۔ ایف آئی آر درج کرانے کے بعد ایف آئی آر کی کاپی آپ بینک میں جمع کرا دیں گے اور بینک آپ کو اس بیہاف پہ نیا پے آرڈر ایشو کر کے دے دے گا، یعنی کہ اس اکاؤنٹ میں یہ فیسلٹی ہے کہ آپ کو ڈپلیکیٹ سیم اسی طرح کا بینک اور ایشو کر کے دے دے گا، سی سی پوسٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ گیا ڈیبٹ اے ٹی ایم کارڈ اینول فی۔ جو ڈیبٹ اے ٹی ایم کارڈ اینول فی ہے یعنی کہ آپ کو جو اس اکاؤنٹ میں اے ٹی ایم کارڈ ایشو ہوگا، اے ٹی ایم کارڈ کی جو سالانہ فیس ہے وہ بھی اس اکاؤنٹ میں آپ سے بینک چارج نہیں کرے گا۔ کیسے؟ اگر آپ 2.5 لاکھ کا بیلنس مینٹین کرتے ہیں تو اے ٹی ایم کی اینول فیس بھی نہیں ہوگی۔ کلینز بل فار دا کلیکشن انٹر سٹی کلیئرنگ، یعنی کہ انٹر سٹی میں آپ چیک بھجواتے ہیں، کلیئرنگ میں بھجواتے ہیں، ادر بینک کے چیک جو بھی ہے وہ بینک آپ کو فری آف کاسٹ کلیئر کر کے دے گا۔ انٹر سٹی کلیئرنگ وہ ہوتی ہے کہ لیٹس سپوز کہ آپ ملتان میں آپ کا اکاؤنٹ ہے اور آپ کو کسی بھی بینک میں چیک ایشو ہے اور وہ بلانگ کرتے ہیں برانچ ملتان سے تو وہ لوکل کلیئرنگ میں آئے گی۔ اگر آپ کو چیک ملا ہے لیٹس سپوز لودھران شہر کا اور آپ رہتے ہیں ملتان میں تو وہ اگر کسی بینک سینٹرلائز اگر وہ نہیں ہے تو آپ کا یو پی ایل چیک وہ جو ہے اسی برانچ کو بھیجے گا جہاں سے لودھران شہر کی جس بینک یا برانچ سے ایشو ہوا ہے، تو اس پہ میکسیمم 3 to 4 days لگ جاتے ہیں، وہ انٹر سٹی کلیئرنگ میں آ جاتی ہے۔ ایشوئنس آف چیک بک، چیک بک بھی آپ کو فری ایشو ہوگی۔ چیک ریٹرن ان پیڈ فار پے اکاؤنٹ، اگر ایک چیک آپ کلیئرنگ کا بھجواتے ہیں ادر بینک کو کہ آپ مجھے اس کا فنڈ دے دیں اور وہ چیک کسی وجہ سے ریٹرن ہو جاتا ہے، ہاں کوئی بھی ایشو ہے وہاں پہ، تو ویسے بینک نارملی چارج کرتا ہے 580 روپے چیک ریٹرن چارجز، لیکن اس اکاؤنٹ بزنس پارٹنر میں اگر آپ 2.5 لاکھ کا بیلنس مینٹین کر رہے ہیں اور اگر آپ کا چیک ریٹرن ہوتا ہے تو بینک آپ سے کوئی کاسٹ چارج نہیں کرے گا۔ آن لائن آئی پی ٹی ایس ٹرانزیکشن کنٹری وائز، آن لائن ٹرانزیکشن آپ پورے کنٹری میں کر سکتے ہیں، اس اکاؤنٹ سے کسی کو پیسے بھیجنے ہیں، لینے ہیں، لین دین بھی آپ اس سے کر سکتے ہیں۔ اور اینڈ پہ آ جاتا ہے لاکر رینٹ، یعنی کہ اگر آپ نے یو پی ایل سے لاکر لے لیا ہے یو پی ایل بزنس پارٹنر اکاؤنٹ کے بیہاف پہ، تو اگر آپ 2.5 لاکھ کا بیلنس مینٹین کر رہے ہیں تو آپ سے لاکر فی بھی بینک نہیں لے گا 1 سال کے لیے۔ نیکسٹ ایئر جب آئے گا تو آپ سے جو شیڈول آف چارجز میں فی آ رہی ہے کہ وہ بینک آپ پہ امپلیمنٹ کرے گا۔ دوستو یہاں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ یہ تو تھے وہ فائدے کہ 2.5 لاکھ روپے تک اگر آپ بیلنس مینٹین کرتے ہیں، اگر آپ لیٹس سپوز کہ 2.5 لاکھ تک بیلنس مینٹین نہیں کرتے تو پھر اس کے لیے یہ شرط ہے کہ منیمم آپ کو اپنے اس اکاؤنٹ میں 10,000 روپے ڈپازٹ فکس رکھنا پڑے گا۔ اگر 9,900 ہوگا تو پر منتھ بینک چارج کٹ کرے گا 50 روپے، پر منتھ 50 روپے کٹوتی ہوگی، تو منیمم بیلنس 10,000 آپ نے اپنے اس اکاؤنٹ میں مینٹین رکھنا ہے۔ امید ہے آپ کو اتنی ڈیٹیل میں سب کچھ بتانے کے بعد یو پی ایل بزنس پارٹنر کا کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا اور آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ اکاؤنٹ کس طرح کا ہے اور اس میں کیا کیا فیچرز ہیں اور کیا کیا خصوصیات ہیں۔ تو دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز آپ کو ٹائملی ملتی رہیں اور آپ کو نوٹیفیکیشن ریسیو ہوتا رہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں ایک نئے اکاؤنٹ اور اس کی ڈیٹیل کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔